अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं दुआ ज़हरा के मौजू पे बात करना चाहती हूँ, जो कि बहुत बहुत अहम भी है और ना समझो तो बिल्कुल रद्दी की टोकरी के बराबर, जो हो रहा है आज तक उस हिसाब से। दुआ ज़हरा, काश कि तुम तक मेरा ये पैगाम पहुँच जाए। माना कि मोहब्बत होती है, पर ये वक्ती होती है। इस अनजान मोहब्बत की खातिर कभी भी अपने वालिदैन का घर छोड़ना बेवकूफ़ी से बढ़कर कुछ नहीं। अपने वालिदैन की मोहब्बत को ठुकराना एक बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है, जिसका ऐसा खुमियाजा जिसको तुम कभी भर ही नहीं सकते। ये वो कोताही है जो सिर्फ तुम्हारे में अंदर नहीं, तुम्हारी औलाद दर औलाद चलती रहेगी सदियों। माँ बाप की मोहब्बत खुश नसीब होते हैं जिनको मिलती है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग उन लोगों में शामिल हैं जिन्होंने माँ बाप की मोहब्बत के लिहाज से हर वो काम किया जिसमें माँ बाप की इज्जत थी। माँ बाप के हर फैसले में सर झुकाना तुम्हारे हकूक को सल्ब नहीं करता। माँ बाप के फैसले पे सर झुकाना तुम्हें ना सिर्फ दुनिया का सुकून देता है, बल्कि आखिरत की भी कामयाबी देगा। किस तरह से तुम लोग भूल जाते हो? अपने हकूक का तो पता है, वो हकूक क्यों भूल जाते हो जो तुम्हारे जिम्मे माँ बाप की तरफ से हैं? क्यों भूल जाते हो? बाप ने कितनी कुर्बानियां दी हैं, माँ ने कितनी रातें जगी हैं, सिर्फ और सिर्फ एक चंद लम्हे की मुलाकात हर चीज पे हावी। पहले तो धोखाधड़ी भी औलाद करे, ऊपर से मजलूम भी औलाद, ऊपर से हकूक खत्म भी औलाद के। अजीब नहीं है ये हालात? कोई कानून तो होना चाहिए ऐसी औलाद के लिए जो माँ बाप को धोखा दे रही है। कोई सजा तो होनी चाहिए ऐसी औलाद के लिए। क्यों हमारा कानून इन सब मामलात में खामोश है? क्यों ऐसी औलाद के लिए कोई कानून नहीं बना? अगर मियाँ बीवी को बगैर बताए निकाह करता है, जबकि वो भी हलाल काम है ना, तो वहां पे तो सजा है। बेशक बीवी को खुश करने के लिए कोई बड़ी नहीं, 6 माह की सजा और कुछ जुर्माना है, पर सजा तो मौजूद है ना। तो ऐसी औलाद, इसके लिए कोई सजा नहीं? क्यों हमारे कानून में औलाद ही बेचारी है? माँ बाप पे हाथ उठा ले तो भी औलाद बेचारी, माँ बाप को जान से मार दे तो भी औलाद बेचारी। माँ बाप ही कसूरवार है। हाँ जी, उनका कसूर है, तुम्हें जन्म जो दे दिया, इस दुनिया में ले आए। तुम तो आना ही नहीं चाहते थे, अब लाए हैं तो तुम खिलाने पिलाने से लेकर ब्याने तक, इवन कुछ घरों में तो माँ बाप अपने पोता पोती भी पाल रहे हैं, तब भी गुनाह उनका है। खुदारा कुछ सोचो, कुछ समझो। कोई ना कोई कानून तो बनना चाहिए ऐसी औलाद के लिए जो माँ बाप के साथ बेईमानी करे, उन्हें धोखा दे। इस केस में क्या है? दुआए ज़हरा, आप तो बद्दुआए ज़हरा बन गई हो। खुदा की कसम, उस नेक पारसा हस्ती का नाम तुम्हारे नाम के साथ लेना भी मैं उस हस्ती की तौहीन समझती हूँ, जिसने अपने माँ बाप की लाज नहीं रखी, जिसने उनको चौकों चौराहों पे जलील और रुस्वा किया। क्या बैद कल को तुम्हें जहीर से भी गिले आ जाए और उसको भी छोड़ के भाग जाओ। कोई पता नहीं तुम्हारे दिल का। माँ बाप के थप्पड़ से, उनके नुक्ताचीनियों से तो तुम्हें तकलीफ उठ गई। एक 14 नहीं तो 17 साल की लड़की पे सगे माँ बाप ने घर तंग कर दिया। अजीब हालात नहीं है ये? सबसे बड़ी औलाद हो और तुम्हारे भी माँ बाप ने घर तंग कर दिया। अजीब माहौल नहीं है तुम्हारे घर का?
کبھی ایسا سنا ہے کہیں؟ تنگیاں دیکھی ہیں پر کبھی ہم نے ایسا نہیں سنا، بڑا بچہ تو لاڈلا ساری دنیا جانتی ہے۔ پر نہیں، تمہارے ماں باپ نے بیجا محبت اور بیجا لاڈ سے تمہاری ضد کو اہمیت، تمہاری ضد کو پورا کیا، تبھی آج یہ موقع مل رہا ہے ان کو۔ پچھتاؤ گی تم، آج نہیں تو کل۔ ہر وقت ایک سا نہیں رہتا۔ آج ظہیر کے گھر والوں کو تم سے لالچ ہے، تمہیں ہاتھوں کا چھالا بنا کے رکھ رہے ہیں۔ کل سب ختم ہے زنیرہ صاحبہ، آپ ہی جائیے گا اس کی مدد کرنے۔ کل سب ختم ہو جائے گی، ہر چیز دودھ کی دودھ اور پانی کی پانی ہو جائے گی۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ظہیر صاحب کوئی گینگ ہے، ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ ظہیر صاحب آپ کے لاڈ اٹھا نہیں سکتے۔ کتنے دن تک پلاٹ بیچ بیچ کے آپ کی خدمت میں لگیں گے؟ ایک دن روٹی کو پانی سے بھی کھانا پڑے گا۔ ماں باپ کے گھر میں تم نے تنگیاں نہیں دیکھی، یہاں شادی کے بعد اچھوں نے اپنی بیویوں کو تنگیاں دکھائی، تو تم کس کی بیچاری ہو یار؟ پاکستانی معاشرہ تو وہ معاشرہ ہے جہاں سہرے سے بیاہ کے لائیوں کو گلیوں میں رول دیتے ہیں، تو تم نے تو بہت غلط طریقے سے اپنے آپ کو گوایا ہے۔ کیا عزت ہوگی تمہاری ظہیر کی فیملی میں؟ تم نے تو اپنے ماں باپ چھوڑ، اپنے تایا چاچوں کو نہیں چھوڑا، اپنے ماموں کو نہیں چھوڑا، کس کو تم نے گندا نہیں کیا؟ کون سسرال والا تمہیں پوچھے گا؟ کل کو تم یہی کہو گی میں نے بہت بڑی غلطی کی۔ صد رحمت ان ماں باپ پہ میری اولاد ہوتی تو میں کبھی پیچھا نہ کرتی۔ جس نے دھوکہ دیا ہے، رحمت ہے آپ کے لیے آپ کے بابا، جنہوں نے آپ کا اتنا پیچھا کیا ہے۔ بس میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو راہ ہدایت دے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اتنی ہمت دے اور اتنے آپ کے نصیب اچھے کر دے کہ آپ کو پلٹ کے دیکھنا نہ پڑے۔ کاش میری دعا قبول ہو جائے۔ ویسے بہت سی دعائیں میں حبیبی صاحب کے حق میں بھی کی ہیں، پر ابھی تک تو قبول ہوتے نظر نہیں آ رہی۔ پر اللہ کرے آپ کو پروردگار پیچھے مڑ کے دیکھنے کا موقع نہ دے، آپ کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے۔ پر پلیز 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 اپنے ماں باپ کا سوچئے گا۔ آپ ان کی بڑی بیٹی ہیں اور اس وقت ان کے پاس آئی تھی جب اور کوئی آپ کا بہن بھائی نہیں تھا۔ جتنی انسیت محبت آپ سے ہے کسی دوسرے سے نہیں۔ پر اپنے دھوکے کو دیکھیے گا کہ آپ نے ان کے ساتھ کیا کیا، اور تھوڑی سی بھی آپ کے اندر نرمی آئے اور تھوڑی سی بھی آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہو تو خدا کے لیے اب بھی دیر ہے، اندھیر نہیں، جا کے مل لیجئے گا، ہو سکتا ہے وہ آپ کو معاف بھی کر دیں۔ جی تو ناظرین، میرے اس میسج کو پلیز زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ یہ دعا تک پہنچ سکے اور اسے احساس ہو کہ ماں باپ کے لیے کیا کھویا اس نے اور کیا پایا۔ ہیرے کھوئے اس نے اور چاندی کا سکہ پایا۔ اللہ کرے وقت کے ساتھ ساتھ اس چاندی کے سکے کی قیمت بھی اچھی ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے پیغام کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ السلام علیکم۔